अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। पाकिस्तान में सियासी मैच इंतहाई दिलचस्प हो गया है। मैच फंस गया है, बिल्कुल फंस गया है। सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब ने मुकम्मल तौर पर रस्सी फेंक कर घसीटने का सिलसिला जारी रखा हुआ है। हुकूमत लंबी पड़ गई है। उन्होंने हाथ जोड़ दिए कि सदर साहब बराए मेहरबानी को रहम करें, कोई रहम करें हमारे ऊपर और कौमी असम्बली का इजलास बुला लें। 36 घंटे रहते हैं, 36 घंटे रहते हैं सदर पाकिस्तान। मुकम्मल तौर पर आरिफ अलवी साहब इनकारी हैं। मैं किसी भी तौर पर सेशन नहीं बुलाऊंगा। ये एक खौफनाक किस्म का एक आईनी बुरान पाकिस्तान के अंदर खड़ा होने वाला है और पूरी दुनिया देख रही है कि हेड ऑफ द स्टेट, रियासत का सरबरा, एक सेशन ही नहीं बुला रहा। इमरान खान वापस पाकिस्तानी अवाम की तरफ चला गया है। पाकिस्तानी अवाम के साथ इमरान खान ने एक दफा फिर टेक लगा दी है कि अवाम बाहर निकले और हफ्ते वाले दिन एक मैसिव पूरे मुल्क में एहतजाज होना चाहिए। हामिद मीर साहब भी साथ साथ डिस्कस हो रहे हैं। उनकी एक स्टेटमेंट है जो पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा शेयर हो रही है, उसके बारे में आपको बताते हैं। लेकिन मरियम नवाज साहबा पहली खातून वजीर आला पंजाब, लेकिन उनकी धड़ाधड़ वीडियोस आ रही है। यानी हर आधे घंटे घंटे के अंदर धड़ाधड़ वीडियोस उनके सोशल मीडिया के ऊपर फेंकी जा रही हैं। कभी किसी खातून का दुपट्टा ठीक कर रही हैं, कभी थाने में जा रही हैं, कभी इधर से अंदर जा रही है, कभी उधर से उधर जा रही है, कभी सीढ़ियां टापते ऊपर जा रही हैं और धड़ाधड़ वीडियोस। यानी बैकग्राउंड म्यूजिक लगा हुआ है, पीछे वॉइस ओवर हो रहे हैं, इधर से एंगल बना हुआ है, कभी उधर से कैमरा लगा हुआ है, तो धड़ाधड़ वीडियोस यहां पर शेयर हो रही हैं और सोशल मीडिया पर फेंकी जा रही हैं बैकग्राउंड म्यूजिक लगाकर। यानी समझ नहीं आती, दुनिया भर में पॉलिसीज बनाई जाती हैं, कोई पॉलिसी स्टेटमेंट दी जाती है, कोई इकदाम किए जाते हैं, अवाम को रिलीफ दिया जाता है। यानी समझ से बाहर है कि ये जो बैकग्राउंड म्यूजिक है, ये सुनकर जिनके पास रोटी नहीं है उनसे पेट नहीं भरता। जिन्होंने बिजली के बिल्स देने हैं, उन्होंने बैकग्राउंड म्यूजिक या फिर पीछे आवाजें या गाना और सीटियां वो सब कुछ सुनकर उनके दिल नहीं भरेंगे या वो बिजली के बिल्स नहीं अदा कर सकते। यानी वीडियोस देखकर वो उनके कल स्कूल में बच्चे जो स्कूल में नहीं जा पाते, वो स्कूल में नहीं जा पाएंगे। और पाकिस्तान के अंदर जो लाइफ सेविंग ड्रग्स हैं, मेडिसिन हैं, दवाइयां हैं, वो जो महंगी हो गई हैं, वो लोगों की पहुंच से बाहर हो गई हैं। जनाब, ये वीडियो से इनका मसला हल नहीं होगा। यानी इट्स एनफ। ठीक है, एक दो वीडियोस आ गई, कुछ ऑप्टिक्स आपने क्रिएट कर लिए, लेकिन हर आधे घंटे, हर घंटे बाद एक वीडियो, फिर पीछे बैकग्राउंड म्यूजिक लगा हुआ, फिर ढोल बज रहे हैं, बिल्कुल गाने बज रहे हैं और वो लगातार सोशल मीडिया पर फेंकी जा रही हैं। इन समझ से बाहर है। इससे पहले नून लीग के बहुत सारी शख्सियात दिन में तकरीबन 8-8, 10-10 आकर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं। लोग यकीन माने टीवी देखना उन्होंने छोड़ दिया है। लोग टीवी के चैनल चेंज करके रेसलिंग देखते हैं। रेसलिंग देखो, पहलवान एक दूसरे को कुट रहे होते हैं, लोग वो जाकर देखते हैं। बार बार जब भी न्यूज चैनल लगाते हैं, नून लीग का कोई ना कोई चेहरा, कोई ना कोई बंदा आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा होता है और टीवी ज़ारा मजबूर है, उन्हें दिखाना पड़ता है क्योंकि उन्हें ऑर्डर्स हैं कि आपने दिखानी है। और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस वो दिखाए जा रहे हैं और उन सारी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का आप खुलासा निकालें तो एक खबर भी नहीं निकलती, एक वर्ड भी नहीं निकलता। बहरहाल ये सब कुछ पाकिस्तान में हो रहा है, लेकिन बेहतर होता कि कोई पॉलिसी स्टेटमेंट आती, कोई इकदाम नजर आते, कोई आवाम को रिलीफ, को बिजली का बिल, को कम से कम रोटी सस्ती, कोई थोड़ा बहुत रिलीफ दे दिया जाता। लेकिन वो चीजें नहीं, धड़ाधड़ वीडियोस फेंकी जा रही है। लिहाजा वो आप भी देखें, मैं भी देखूं और इसी तरह से हमारे पेट भरेंगे। अब हामिद मीर साहब ने आज इस्लामाबाद में ज़ाहिर एक तकरीर की है और वो एहतजाज हो रहा था और एहतजाज में मीर साहब ने तकरीर की है असतूर साहब के हवाले से। अब उस एहतजाज में हामिद मीर साहब ने एक बात की है जो कि सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा डिस्कस हो रही है। लोगों के कान खड़े हो गए, लोगों के कान खड़े हो गए, चूंकि अरशद शरीफ साहब के साथ आप जानते हैं, ऐसा महसूस हो रहा है कि पाकिस्तान में हर बंदा छल नहीं हुआ है। ऐसा महसूस होता है हर घर में किसी की मौत हुई है। जिस तरह से अरशद शरीफ साहब को शहीद किया गया है, बड़ा संजीदा नौयत का मामला, ये बड़ा एक पाकिस्तानी अवाम को एक जख्म है, एक बड़ा गहरा जख्म है। हामिद मीर साहब ने तकरीर में यह कहा कि हमें पता है कि अरशद शरीफ साहब को किसने कत्ल किया और हमें मजबूर ना करें कि हम उनके नाम ले लेंगे और फिर उन्हें पाकिस्तान छोड़कर जाना पड़ेगा। अब ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है। जब मीर साहब ये कहते हैं कि उन्हें पाकिस्तान छोड़कर जाना पड़ेगा, तो इसमें वो ये बात कर रहे हैं कि वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। ज़ाहिर जो मौजूद होगा तो ही पाकिस्तान छोड़ेगा ना। पाकिस्तान में जो मौजूद नहीं है, पाकिस्तान नहीं छोड़ेगा। मर्डर उनका कीनिया के अंदर होता है, लेकिन मीर साहब ये कह रहे हैं कि हम उनके नाम ले लेंगे और उन्हें पाकिस्तान फिर छोड़ना पड़ेगा। तो इसका मतलब है मीर साहब ये कह रहे हैं कि वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है और मीर साहब ये भी कह रहे हैं कि हमें उनके नाम पता है। तो मीर साहब को ये नाम भी पता है और मीर साहब के मुताबिक वो पाकिस्तान में है और अगर नाम ले लेंगे पाकिस्तान से वो बाहर भाग जाएंगे, तो बड़ी खौफनाक खबर है, बड़ी खौफनाक स्टेटमेंट है। मीर साहब ने यानी इसका तो खुलासा निकाल दिया, इसका तो पूरा क्रक्स निकालकर उन्होंने अवाम के सामने रख दिया है और सोशल मीडिया पर अब ये खबर खुलकर डिस्कस हो रही है। लोग इसके ऊपर ज़ाहिर मुख्तलिफ राय और इसको लगातार शेयर कर रहे हैं और सवालात भी बाकायदे से पूछे जा रहे हैं। मीर साहब ने एक और ट्वीट किया है और हामिद मीर साहब ने खतरे की घंटी भी बजाई है। हामिद मीर साहब ट्वीट करते हैं और वो लिखते हैं कि असतूर की गिरफ्तारी एक टेस्ट केस है, आने वाले दिनों में मजीद साफी गिरफ्तार किए जाएंगे और फिर वकला की बारी आएगी और आखिर में कुछ इंसानी हुकूक की तंजीमें निशाना बनेंगी, आखिरी निशाना आईने पाकिस्तान होगा। यानी मीर साहब ये कह रहे हैं कि आने वाले चंद दिनों में मजीद साफी गिरफ्तार होंगे, फिर वकला गिरफ्तार होंगे और आखिर में इंसानी हुकूक की तंजीमें यानी ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशंस भी उन्हें भी मुंह बंद किए जाएंगे, उन्हें भी पाकिस्तान से निकाला जाएगा, खामोश करवाया जाएगा और उसके बाद आईने पाकिस्तान फिर उसके ऊपर हमला होगा। तो ये बड़ी खौफनाक घंटी है जो हामिद मीर साहब बजा रहे हैं। और हामिद मीर साहब ज़ाहिर आप जानते हैं अथॉरिटी है, जर्नलिज्म में उस्ताद है और ज़ाहिर ही नोज, आई मीन वो जानते हैं,
وہ جانتے ہیں پاکستان کے حالات کو بھی، پاکستان کے سارے حالات و واقعات کو بھی۔ اب جو بڑی خبر ہے وہ بڑی خبر یہ ہے کہ جناب خان نے اور صدر عارف الوی نے گیم ڈال دی ہے۔ خان ایک تو پاکستانی عوام کے ساتھ، عمران خان نے ٹیک لگائی ہوئی ہے، پاکستانی عوام کے ساتھ خان کی دوستی ہے، اور خان بالکل بھی ایک قدم بھی پاکستانی عوام کے بغیر آگے نہیں بڑھ رہا۔ یعنی عمران خان کی کوئی بھی سٹیٹمنٹ ہوتی ہے اس میں پہلا لفظ پاکستانی عوام، اس میں پہلا لفظ قوم کو یہ بتا دے، قوم کو میرا پیغام پہنچا دے۔ جس طرح سے وہ آواز آتی تھی نا میرے پاکستانی ہو، تو وہ بات ہی یہاں سے شروع کرتا، اچھا میرے پاکستانی کیا کہیں گے، میرے پاکستانی یہاں سے آگے کیا کرنا ہے۔ تو وہ جو بھی بات کرتے ہیں عمران خان صاحب، جو صحافیوں سے ملاقات ہو یا وکلا سے ملاقات ہو، انہوں نے کہا میری قوم کو پیغام دے دیں، پاکستانی عوام کو پیغام دے دیں۔ تو خان بالکل قوم کے ساتھ، اس نے اپنی کنڈ قوم کے ساتھ جوڑی ہوئی ہے اور بالکل قوم کے ساتھ کھڑا ہے۔ دوسری طرف قوم بھی خان کے ساتھ کھڑی ہے۔ 8 فروری کو جو کچھ ہوا ہے ہم نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، ہم نے تاریخ دیکھی ہے کہ اس قوم نے حق ادا کر دیا ہے۔ کیا کمال لوگ ہیں، کیا کمال تگڑے پاکستانی لوگ ہیں۔ یعنی یقین مانیں کہ ہم بڑے پاکستانی عوام کے بارے میں گفتگو اور بات چیت کرتے تھے، لیکن یہ بڑی تگڑی قوم ہے، بڑے تگڑے اور غیرت مند لوگ ہیں۔ انہوں نے 8 فروری کو میں نے خود لائنیں دیکھی ہیں پنڈی اسلام آباد میں، یعنی یقین مانیں کہ لوگ ہاسپٹل کی ایمرجنسی سے اٹھ کر آئے ہوئے تھے۔ میں نے بہت سارے ایسے لوگ دیکھے، کچھ بزرگ وہاں پر موجود تھے، انہوں نے کہا کہ جناب ہم نے گولیاں کھانی ہیں، تو میں نے کہا گھروں کو چلے جائیں، انہوں نے کہا نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، گولیاں ہم نے نہیں کھائی، کوئی مسئلہ نہیں، ہماری بیماری مزید بڑھ گئی یا چاہے مر جائیں، ہم ووٹ دیے بغیر نہیں جائیں۔ بہت لمبی لائنیں تھی۔ میں نے کچھ کو تو 12 دن 1 بجے میرے خیال میں نے یہ کہا کہ جناب یہ 5 بجے تک آپ کی باری نہیں آئے گی، انہوں نے کہا کوئی مسئلہ نہیں، رات 10 بجے تک ادھر کھڑے ہیں، یہاں سے نہیں جائیں گے۔ تو یہ چیزیں ہم نے دیکھی ہیں۔ اب ایک طرف خان یہ کہہ رہا ہے کہ جناب ہفتے والے دن پورا پاکستان باہر نکلے، پروٹیسٹ کرے، احتجاج کرے، ایک میسو کال عمران خان نے دے دی ہے، اور ظاہر ہے لوگ نکلیں گے، لوگ جانتے ہیں کہ خان کیا کہہ رہا ہے اور اس کے بعد سنتے ہیں۔ دوسری طرف پریزیڈنٹ عارف الوی صاحب نے جناب یہ واضح طور پر کہہ دیا کہ میں اجلاس نہیں بلاؤں گا، میں قومی اسمبلی کا اجلاس نہیں بلاؤں گا جب تک تحریک انصاف کے ریزرو سیٹس کا معاملہ حل نہیں ہوتا۔ اب تحریک انصاف ایک لارجسٹ پارٹی ہے قومی اسمبلی کے اندر، اور ریزرو سیٹس آ جائیں گی تو ایک تگڑا گروپ، ایک میسو گروپ قومی اسمبلی کے اندر بن جائے گا۔ لیکن دوسری طرف حکومت جو پہلے تڑیاں لگاتی تھی، دھمکیاں لگاتی تھی، اب انہوں نے ایک دفعہ پھر صدر صاحب سے درخواست کی کہ سر ہاتھ جڑے ہوئے، برائے مہربانی سر خدا کا نام ہے کوئی اجلاس بلا لیں، چونکہ یہ بہت بڑی بے شرمی ہوگی، اور یہ جو اب ایک آئینی ایک بحران کریٹ ہوگا، یہ کنٹرول ہو ہی نہیں سکتا۔ اسپیکر صاحب نے قومی اسمبلی کا اجلاس بلا لیا، لیکن اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، اس کی کوئی اوقات ہی نہیں ہے، اور ظاہر ہے سپریم کمانڈر آف آرم فورسز، ہیڈ آف دا اسٹیٹ آف پاکستان، فیڈریشن کی علامت، ریاست کا سربراہ، صدر پاکستان اگر اجلاس نہیں بلا رہا تو پھر کس کی طاقت ہے، کس کے اندر اتنا دمخم ہے، کون اتنے بڑے رتبے پر موجود ہے، یا آئین کسی اجازت دیتا ہے کہ جناب وہ اجلاس بلائے۔ لہذا صدر پاکستان نے اسے گھسیٹنے کا سلسلہ بنا دیا ہے، شروع کر دیا ہے۔ میں دیکھ رہا تھا کامران شاہد صاحب کے شو میں، قمر دلشاد صاحب جو سابق سیکرٹری جنرل ہیں، سیکرٹری ہیں الیکشن کمیشن پاکستان کی، انہوں نے باقاعدہ سے تجزیہ پیش کیا ہے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب صدر پاکستان کے علاوہ کوئی بھی متبادل نہیں ہو سکتا جو قومی اسمبلی کا اجلاس بلائے، صرف ایک اتھارٹی ہے اور وہ صدر پاکستان ہے، صرف وہی اجلاس بلا سکتے ہیں۔ ایک ہی حل ہے، اور وہ حل یہ ہے کہ صدر پاکستان سے درخواست کریں، منتیں کریں اور صدر پاکستان کو منائیں کہ وہ کسی طرح سے قومی اسمبلی کا اجلاس بلائیں۔ انہیں کہا گیا، ظاہر سوال پوچھا گیا کہ اسپیکر نے اجلاس بلا لیا ہے، انہوں نے کہا کہ اگر اسپیکر کے کہنے پر اجلاس ہوا تو یہ غیر قانونی اجلاس ہوگا، اس اجلاس کی کوئی اہمیت نہیں ہوگی، اور یہ آئین کی روح کے مکمل طور پر خلاف ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ صدر کے علاوہ کسی کا حق نہیں ہے کہ وہ اجلاس بلائے، اگر اسپیکر کا ذکر ہوتا تو آئین کے اندر مجھے دکھائیں کہ اسپیکر کا ذکر کہاں پر ہے۔ وہ کہتے ہیں صدر پاکستان کے علاوہ کسی بندے کا ذکر نہیں ہے، صرف صدر پاکستان اجلاس بلا سکتے ہیں، اور 36 گھنٹے باقی، 36 گھنٹوں بعد قومی اسمبلی کا اجلاس ہر صورت ہونا ضروری ہے، لہذا صدر پاکستان کے کرے میں اجلاس نہیں بلاؤں گا۔ اگر وہ اجلاس نہیں بلاتے اور 21 دنوں کا جو ایک ٹائم فریم ہے، ایک ٹائم باؤنڈ ہے، اس دوران اجلاس قومی اسمبلی کا نہیں ہوتا تو خود ہی اندازہ لگا لیں کہ معاملات کس طرف جائیں گے۔ ایک طرف عوام سڑکوں پر ہے، دوسری طرف مولوی فضل الرحمان صاحب سڑکوں پر ہیں، خان جیل کے اندر سے بات نہیں مار رہا، اور یہ سارے معاملات چل رہے ہیں، اور اسی دوران اگر قومی اسمبلی کا اجلاس بھی نہیں ہوتا تو پھر یہ کس طرح سے معاملات سمیٹے جائیں گے، کس طرح سے سنبھالے جائیں گے۔ اس کے بعد وہ قمر دلشاد صاحب یہ کہتے ہیں کہ مجھے بتائیں کہ جناب کسی آئین کے کسی آرٹیکل میں کیا کسی اسپیکر کا ذکر ہے کہ وہ اجلاس بلا سکتے ہیں؟ صرف صدر پاکستان، اونلی پریزیڈنٹ آف پاکستان، سپریم کمانڈر آف آرم فورسز، ہیڈ آف دا اسٹیٹ آف پاکستان۔ لہذا یہ گیم پھنس گئی ہے، اور یہ بڑی خوفناک طریقے سے پھنس گئی ہے، اور یہ بہت بڑا بحران پاکستان کے اندر آنے والا ہے۔ ایک ایک سٹیپ کے اوپر اتنے زیادہ وہ کیا کہتے ہیں اسے لگے ہوئے ہیں کہ جناب جہاں پر یہ پاؤں رکھتے ہیں وہ پھنس جاتا ہے، یعنی جگہ جگہ کے اوپر رسے ڈال کر انہیں واپس پیچھے گھسیٹا جا رہا ہے، کوشش کر رہے ہیں وہاں پر جانے کی، لیکن انہیں جانے نہیں دیا جا رہا۔ لہذا یہ میسو ایک بحران ہے، مشکلات ہے، اور یہ بہت زیادہ مشکل ہوگا، اس طرح سے چیزیں آگے چل نہیں سکتی۔ اب مصطفیٰ کمال صاحب کی آج ایک آڈیو لیک ہوئی ہے جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے نون لیگ کو بتایا کہ جناب باقی سب کے 60% مینڈیٹ جعلی ہیں، ایم کیو ایم کا جناب 100% مینڈیٹ جعلی ہے۔ وہ کہتے ہیں جی بالکل میری آواز ہے، میری آڈیو ہے، ہمارے ہی رابطہ کمیٹی کے اجلاس سے یہ آڈیو لیک کی گئی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بالکل ہمیں نون لیگ نے یہ بتایا ہے کہ جناب پیپلز پارٹی نے ہم سے یہ کہا کہ ہمارا 60% مینڈیٹ جعلی ہے، لیکن ایم کیو ایم کا 100% مینڈیٹ جعلی ہے۔
خود ہی اندازہ لگا لیں, پارٹیوں کو خود پتا ہے, پیپلز پارٹی کو خود پتا تھا, وہ 3 ایڈیٹس فلم میں رنچوزا چھانچڑ کیا گیا ہے, وہ پتا سب کو ہے, بس بتاتا کوئی نہیں, یا بتانا بھی شروع ہو گئے. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.